इस इत्तेहाद-ए-तंजीमात मदारिस पाकिस्तान के सदर हजरत वाना मुफ्ती मोहम्मद तकी उस्मानी साहब दामन बरकातुहुम आलिया हैं, जो कि विफाकुल मदारिस अरबिया पाकिस्तान के सदर भी हैं और इसके सेक्रेटरी जनरल मोहतरम हजरत वाना मुफ्ती मुनीब-उर-रहमान साहब हैं, जो कि तंजीमुल मदारिस अहलुस्सुन्नत पाकिस्तान के सदर भी हैं। आज की इस प्रेस कॉन्फ्रेंस में राबितुल मदारिस अल-इस्लामिया पाकिस्तान उसके सदर हजरत मौलाना अब्दुल मालिक साहब दामन बरकात मुलादिया मेरे दाईं तरफ मौजूद हैं और उसके बाद मौलाना उबैदुल्ला खालिद साहब, जो कि विफाकुल मदारिस अरबिया पाकिस्तान के नायब सदर भी हैं और जामे फारूकिया कराची के मुनीम भी हैं। हजरत मौलाना मुफ्ती मुनीब-उर-रहमान साहब के साथ मौलाना यासीन जफर साहब हैं, जो विफाकुल मदारिस सलफिया पाकिस्तान के सेक्रेटरी जनरल हैं, और उनके साथ मौलाना डॉक्टर अताउर रहमान साहब जो साबिक एमएनए भी हैं, मौलाना अब्दुल मालिक साहब भी साबिक एमएनए हैं, और डॉक्टर अताउर रहमान साहब मर्दान से राबितुल मदारिस इस्लामिया पाकिस्तान के सेक्रेटरी जनरल हैं, और आगे हमारे विफाकुल मदारिस शिया पाकिस्तान के मरकजी रहनुमा हैं अल्लामा शफीर हुसैन नैसमी साहब, जो आपके कराची से ही ताल्लुक रखते हैं, और आगे जामिअतुल उलूम इस्लामिया बिनोईटॉन कराची के नाज़िम तालीमात भी और विफाकुल मदारिस अरबिया पाकिस्तान सूबा सिंध के नाज़िम मौलाना इमदादुल्लाह साहब भी मौजूद हैं। और मेरा नाम मोहम्मद अनीस जालंधरी है, जो इत्तेहाद-ए-तंजीमात मदारिस पाकिस्तान का के सदर का मुआविन खुसूसी भी और तर्जुमान भी और विफाकुल मदारिस का सेक्रेटरी जनरल भी। मैं आपसे इतनी दरख्वास्त करूँगा कि इस प्रेस कॉन्फ्रेंस के जो पेश वो पेश करेंगे इंशाल्लाह मौलाना मुफ्ती मुनीब-उर-रहमान साहब दामन बरकातुहु, और वो आज का आज इजलास हुआ इत्तेहाद-ए-तंजीमात मदारिस पाकिस्तान का, और वो सुबह 11 बजे से 4 बजे तक मुसलसल जारी रहा, तो उसमें जो अहम फैसले किए गए जो मौकिफ है वो आपके सामने अभी आएगा। लेकिन चूँकि हमारा असल मौजूद दीनी मदारिस और जामियात हैं, इसलिए आपसे दरख्वास्त होगी कि आपके सवाल भी अगर इस प्रेस कॉन्फ्रेंस के मतन की रोशनी में ही हों और इस तक महदूद रहें तो आपकी बड़ी इनायत होगी। अगरचे बहुत से मुल्की और मिली और कौमी मसाइल हैं, लेकिन उस पर इंशाल्लाह आपसे गुफ्तगू होती रहती है, होती रहेगी, और आज अगर आप फोकस मदारिस और जामियात पर ही करें तो आपकी इनायत होगी। मैं दरख्वास्त करूँगा पहले मौलाना मुफ्ती मुनीब-उर-रहमान साहब आज के फैसलों का ऐलान करेंगे, ऐलामिया जो करोड़ों मुसलमानों की इस वक्त तर्जुमानी और नुमाइंदगी कर रहा है, और उसके बाद फिर इंशाअल्लाह सदर इम्तिहान तंजीमात मदारिस पाकिस्तान हजरत मौलाना मुफ्ती मोहम्मद तकी साहब नाम बरकातुहुम आलिया बात फरमाएंगे, फिर आपके सवाल आएंगे। मैं
मैं तंजीम मदारिस अहले सुन्नत पाकिस्तान का सदर हूँ और इत्तेहाद तंजीमात मदारिस पाकिस्तान का सेक्रेटरी जनरल हूँ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज का इजलास डायरेक्टर जनरल आईएसपीआर लेफ्टिनेंट जनरल अरशद शरीफ चौधरी की 22 जुलाई 2024 की प्रेस कॉन्फ्रेंस के तनाजुर में मुनाकिद हुआ। इजलास में इत्तेफाक राय से मदरजा ज़ैल एलामिया की मंजूरी की गई। नंबर एक, दीनी मदारिस और जामियात के कायदीन का इजलास डी जी आई एस पी आर के बयान और अंदाज़े बयान की शदीद मजम्मत और रद्द करता है। इसमें यह तासुर दिया गया है कि 25% दीनी मदारिस और जामियात, 50% दीनी मदारिस और जामियात और उनके सरबराहान नामालूम लोग हैं। तो जो नामालूम हैं वो मालूम आप अपने सामने कर सकते हैं। हम ये बताना चाहते हैं कि दीनी मदारिस और जामियात और उनको चलाने वालों को पूरी कौम जानती है और अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन उनकी खिदमात को बदर की निगाह से देखती है। ये मदारिस पाकिस्तान के कानून के तहत कायम हुए हैं और कानून के दायरे में मसरूफ अमल हैं। इस तरह का लघु लहजा किसी भी सूरत में काबिल कबूल नहीं है। इससे मुल्क भर में कायम दीनी मदारिस और जामियात के सरबराहान, इकराम, तलबा व तालिबात, मुआविनीन और करोड़ों दीनदार तबकात के जज्बात मजरूब हुए हैं। हम चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ जनाब जनरल सैयद आसिम मुनीर से मुतालबा करते हैं कि वो अपने इदारे के जिम्मेदारान को हिदायत जारी करें कि वो दीनी मदारिस और जामियात के सरबराहान, असातिज़ा और तलबा व तालिबात को मुजरिम या मुलज़म या मुश्तबा समझ कर बात न करें, आवाम में आकर देखें कि लोगों की इज्जत क्या है। नंबर दो, दीनी मदारिस और जामियात के सरबराहान ने मुल्क की तहफ़ सलामती और मफाद को हमेशा मुकद्दम रखा है और करीबी मुल्की इस्तेहकाम और सलामती के खिलाफ कोई काम नहीं किया। हर मुश्किल मरहले पर मुसल्लह अफवाज की हिमायत की और हमेशा दहशतगर्दी और फसाद की मुखालफत की और उसके नतायज भी भुगते। अकाबिर उलमा व मशायख इस मिशन में शहीद हुए। जब पैगामे पाकिस्तान मुरतब किया गया तो इन्हीं उलमा ने खुद कुछ हमलों और दहशतगर्दी के खिलाफ किसी सिला और सितायश की ख्वाहिश के बगैर महज मुल्क मिल्लत के खातिर फतवे जारी किए। तब ये अहले मदारिस जिम्मेदार भी थे, मुहिब वतन भी थे, मालूम भी थे और इन्हीं इदारों के जिम्मेदारान इनकी खिदमत मुल्क के मुकाबिल आमादे बेकार गिरोहों के हाथ चढ़ते और मुल्क के खिलाफ इस्तेमाल होते। आज इन इदारों की खिदमात की कदर करने के बजाय इन्हें शक की निगाह से देखा जा रहा है। नंबर पांच, दीनी मदारिस और जामियात के जिम्मेदारान ने सियासी इंतशार और महाजराई से फायदा उठाने का कभी सोचा भी नहीं है। हमेशा मुल्क की खैरबाही की है, मुसल्ला अफवाज और मुल्क की सलामती के लिए तवज्जो रहे। नंबर छः,
اتحاد تنظیمات مدارس پاکستان کی قیادت نے ہمیشہ مزاحمت کے بجائے مذاکرات اور مکالمے کو ترجیح دی ہے، ہماری تاریخ اس کی شاہد عدل ہے، لیکن ذمہ دار قوتوں نے طے شدہ معاملات کو ہمیشہ قانونی شکل دینے کے بجائے اس میں رکاوٹیں ڈالی ہیں۔ وقت آ گیا ہے کہ سرش کو ترک کر کے سنجیدگی سے مسائل کو حل کیا جائے اور ماتحت افسران کے بجائے وہ سربراہان جن کے پاس فیصلہ کرنے، اسے قانونی شکل دینے اور نافذ کرنے کا اختیار ہے، وہ دینی مدارس کے بارے میں سرسری اور غیر ذمہ دارانہ بیانات جاری کرنے والوں کو روکیں اور مدارس کے مسئلے پر سنجیدگی کا مظاہرہ کریں۔ نمبر 7، مفاہمت کی حکمت عملی اختیار کرنے کے بجائے دینی مدارس و جامعات کو مزاحمت کے راستے پر ڈالنے کی دانستہ یا نادانستہ کوشش کی جا رہی ہے۔ ہم متنبہ کرنا چاہتے ہیں کہ موجودہ طرز عمل سے ان عناصر کو تقویت نہ پہنچائی جائے جو مفاہمت کے بجائے مدارس کو مزاحمت پر مجبور کریں۔ ملک ملت کا فائدہ اسی میں ہے کہ معقولیت اور شائستگی کا راستہ اختیار کیا جائے۔ نمبر 8، با اختیار اداروں کی یہ حکمت عملی ہماری سمجھ سے بالا ہے کہ ایک طرف مالی معاملات میں شفافیت کا مطالبہ کیا جاتا ہے اور دوسری طرف دینی مدارس و جامعات کے بینک اکاؤنٹس کو منجمد کر دیا جاتا ہے اور شیڈول بینکوں میں اکاؤنٹ کھولنے اور انہیں آپریٹ کرنے کو ناممکن بنایا جا رہا ہے، یہ عملی تضاد ناقابل فہم ہے۔ نمبر 9، ہمارے تجربات نے بتایا ہے کہ اس وقت حقیقی اقتدار و اختیار ریاست کے پاس ہے، اس لیے بہتر ہوگا کہ چیف آف آرمی اسٹاف خود براہ راست اس مسئلے کا سنجیدگی سے جائزہ لیں اور اس کے دورست نتائج کو مد نظر رکھتے ہوئے مدارس کے ساتھ ریاستی اداروں کا رویہ درست کریں اور اس معاملے میں کسی بیرونی دباؤ کی پرواہ نہ کریں۔ نمبر 10، اتحاد تنظیمات مدارس پاکستان کی قیادت نے فیصلہ کیا ہے کہ دینی مدارس و جامعات کی حریت فکر و عمل پر کوئی سمجھوتا نہیں کیا جائے گا، ہر قیمت پر دینی مدارس و جامعات کی حریت فکر و عمل کا تحفظ کیا جائے گا۔ اس مقصد کے لیے چاروں صوبائی صدر مقامات اور وفاقی دارالحکومت میں دینی مدارس و جامعات کے بڑے بڑے کنونشن منعقد کیے جائیں گے اور ان اہل مدارس اور پوری قوم کو حقائق سے آگاہ کیا جائے گا۔ نمبر 11، پاکستان کے دینی مدارس و جامعات میں دیگر ممالک سے طلبا و طالبات دینی تعلیم حاصل کرنے آتے تھے اور واپس جا کر اپنے اپنے ممالک میں پاکستان کے غیر سرکاری سفیر کا کردار ادا کرتے تھے۔ نامعلوم وجوہات کی بنا پر غیر ملکی طلباء کے ویزے بند کر دیے گئے اور اس طرح رضاکارانہ سفارتکاری کا باب بھی بند کر دیا گیا اور اب وہ لوگ بھارت کا رخ کرتے ہیں اور اس کا فائدہ بھارت کو پہنچ رہا ہے، جبکہ ساری دنیا میں تعلیم و تعلم کے لیے روابط کھلے رہتے ہیں۔ خود ہمارے ملک کے طلباء مختلف شعبوں میں اعلیٰ تعلیم کے لیے دنیا بھر کے ممالک میں جاتے ہیں اور ایسے عالم میں کہ ہم ایک ایک ڈالر کے محتاج ہیں زر مبادلہ باہر جا رہا ہے، جبکہ دینی مدارس و جامعات میں تعلیم حاصل کرنے والے طلباء و طالبات
اپنے ممالک سے زر مبادلہ پاکستان لا رہے تھے. خود ہماری یونیورسٹیوں میں بھی بیرون ممالک کے طلبا زیر تعلیم ہیں. نمبر 12، ہم ایک بار پھر حقیقی با اختیار اور ارباب اقتدار کو پیغام دینا چاہتے ہیں، ملک و ملت کا مفاد اس میں ہے کہ دینی مدارس و جامعات کو حریف سمجھنے کے بجائے حلیف سمجھا جائے، پروپیگنڈے اور بدگمانیوں پر قائم کردہ تاثر کو ذہن سے نکالا جائے اور حسن ظن اور اخلاص کے ساتھ مسائل کو سلجھایا جائے. اتحاد تنظیمات مدارس کا پہلا صوبائی کنونشن 28 اگست 2024 بروز بدھ صبح 9 بجے کراچی میں منعقد ہوگا. اتحاد تنظیمات مدارس پاکستان کی رکن تنظیمیں حسب ذیل ہیں وفاق المدارس العربیہ پاکستان، تنظیم المدارس اہل سنت پاکستان، وفاق المدارس شیعہ پاکستان، وفاق المدارس سلفیہ پاکستان اور رابطۃ المدارس الاسلامیہ پاکستان. حضرت مولانا مفتی محمد تقی صاحب دام برکاتہم، صدر اتحاد تنظیمات مدارس پاکستان. بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمد للہ رب العالمین، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وعلى كل من تبعهم بإحسان الى يوم الدين. اما بعد، حضرت منیب الرحمان کا برکات کو بلا لیا ہے. آج اجلاس میں جو اعلامیہ مرتب کیا گیا اپنے اتفاق رائے، اس میں مسلمانوں کے تمام مقامات کے فکر تھے، علماء اور دین مدارس کے سربراہان شریک ہوئے اور الحمدللہ اس وقت بھی آپ کے سامنے موجود ہیں. اور اصل بات یہ ہے کہ دینی مدارس کے بارے میں جو دین اور سیکولر قسم کے لوگ ہیں وہ تو منفی پروپیگنڈا کرتے ہی رہتے ہیں، لیکن افسوس ہے کہ ہماری ریاست کے ذمہ دار ادارے عسکری اداروں کے اندر بھی بڑی زبردست غلط فہمیاں آئی جاتی ہیں اور ان کا اظہار پچھلے دنوں IFPR کے سربراہ صاحب نے کیا، جو آپ کو معلوم ہے. سب سے اہم بات یہ ہے کہ وہ ایک شکایت کرتے ہیں کہ 50% مدارس کا کچھ پتہ نہیں کہ کون چلا رہا ہے. یہ شکایت ان حضرات کی طرف سے آ رہی ہے جو زمین کے اندر چھپی سرنگوں کا بھی پتہ لگا رہے اور ان کا ہوا میں اڑتے ہوئے پرندوں کے پر گن لیتے ہیں، لیکن ان کو یہ معلوم نہیں کہ 50% یہ مدارس کون چلا رہا ہے. در حقیقت ان کا ایک طرح سے الزام یہ ہے کہ مدارس کسی قانون کے تحت رجسٹر نہیں، اس کی میں حقیقت آپ کے سامنے بیان کرنا چاہتا ہوں. سارے مدارس دینیہ جب سے قائم ہونے شروع ہوئے ہیں وہ سوسائٹیز ایکٹ کے تحت درج ہوتے تھے، رجسٹر ہوتے تھے، ہوتے چلے آ رہے ہیں اور اس میں کوئی تشویش نہیں تھی، کوئی پریشانی نہیں تھی، تمام مدارس ان کے تحت رجسٹر ہوتے. ایک زمانے میں حکومت کی طرف سے دینی مدارس کی رجسٹریشن بند کرنے کا اعلان ہوا اور اس کے نتیجے میں اس قانون کے تحت رجسٹر کرنا بند کر دیا. ہزار کوششیں کی جا رہی ہیں کہ کسی طرح رجسٹریشن ہو، لیکن پابندی ہماری طرف سے نہیں ہے، ہمارا مطالبہ ہے کہ رجسٹر کیا جائے، لیکن ہمیں پروپیگنڈا یہ کیا جا رہا ہے کہ یہ مدارس رجسٹر نہیں ہے. اس لیے رجسٹر نہیں ہے کہ حکومت نے پابندی عائد کی اور اس کی وجہ سے ان کی رجسٹریشن بند ہو گئی. نہ صرف رجسٹریشن بند ہو گئی، جیسا کہ حضرت صاحب نے بیان فرمایا کہ دینی مدرسوں کے
बैंक अकाउंट बंद कर दिया। आप ये बताइए कि बैंक अकाउंट बंद करने का नतीजा सिवाय इससे क्या होगा कि मदारिस कैश डीलिंग करें और कैश डीलिंग करके मुझे पता न चले कि उनके पैसे कहां से आ रहे हैं और कहां तक हो रहे हैं। हमारा हमेशा से मुतालबा यह रहा है कि हमारे मदारिस के बैंक अकाउंट खोले जाए, उनको मेंटेन करने दिया जाए और इस तरह मदारिस में आने वाले पैसे वो शफाफ तरीके से आए, शफाफ तरीके से खर्च हो। हमने इस बात की भी बार बार जमानत दी है कि अगर किसी मदरसे में कोई ऐसी बात जो गैर कानूनी हो रही हो या खुदा ना करे किसी रियासत के खिलाफ कोई जासूस मार बना ले रहा हो, हमारे विभाग उसकी उसके ऊपर फौरन कार्रवाई करने के लिए तैयार है और हमने की भी है जहां ऐसा हुआ। और ये सिर्फ मदारिस में नहीं है, कॉलेजों में यूनिवर्सिटियों के अंदर भी ऐसे हालात घुस जाते हैं और उसमें भी दहशतगर्द बालोकात अंदर दाखिल हो जाते हैं, लेकिन उसका मतलब ये नहीं होता कि कॉलेजों और यूनिवर्सिटियों को बंद कर दिया जाए, उनको रजिस्ट्रेशन खत्म कर दी जाए, उनके बैंक अकाउंट बंद कर दिया जाए। लेकिन मदारिस के साथ जो सलूक है कि चूंकि इसका दूसरा चंद मदरसों के अंदर कुछ ऐसे वाकयात हुए हैं तो उन्होंने कह दिया कि 50% मदरसों का कोई हमें ऐसा पता नहीं है कि इसको कौन चला रहा है, किस तरह चला रहा है। कैसे पता होगा जब आप उसको रजिस्टर नहीं करते, जब आप उसको बैंक अकाउंट नहीं खोलते और जिसके जरिए आपको ये पता चले कि पैसे कहां से आ रहे हैं, कहां खर्च हो रहे हैं। या बताइए कि कोई इदारा जो ऐसा हो कि जिसको बैंक अकाउंट जिसके बंद कर दिए गए हो, वो किस तरह अपने मामला को शफाफ रख सकता है। एक बार दूसरी बात, ये प्रोपेगेंडा बहुत शत्तोमत के साथ किया जा रहा है कि मदारिस के अंदर असली उलूम नहीं पढ़ाए जाते और ये सबसे बड़ा दाग है जो मदारिस के ऊपर आज किया जा रहा है कि उसमें असली उलूम की तालीम नहीं होती। पहली बात तो यह है कि मुल्क में 2.5 करोड़ इंसान वो है जिनको अली बाता नहीं आती, खानगी की शरह हमारी इंतहाई नीचे गिरी हुई है, उसके बारे में आपको फिक्र नहीं होती कि वो जाके असल उलूम पढ़े, मरियादी और साइंस पढ़े। लेकिन जो मदरसे के अंदर उलूम दीन हासिल कर रहे हैं, इल्म कुरान इल्म हदीस हासिल कर रहे हैं, उनके बारे में आपको ये फिक्र है कि पहले ये असल उलूम पढ़े फिर आगे रहे। 2.5 करोड़ इंसान बगैर तालीम के फिर रहे हैं, उनकी आपको फिक्र नहीं है, लेकिन मदारिस के ऊपर ये जोर है कि ऐसी तालीम को नहीं देते। हकीकत यह है कि मदारिस में ऐसी तालीम दी जा रही है और हम खुद अपनी दीनी जरूरत के तहत हम ऐसी तालीम दे भी रहे हैं और उसको आगे बढ़ाने के लिए पूरा प्रोग्राम हम बना रहे हैं और बढ़ा रहे हैं, ताकि जब कोई आदमी दारुलूम से या जामिया मदरसे से फारिग हो तो एक तरफ उलूम इस्लामिया का खा पूरी तरह हामिल हो और दूसरी तरफ हालात जमाना से बाखबर हो। लेकिन खूब समझ लीजिए कि दुनिया के अंदर कोई इदारा ये नहीं हो सकता कि सारे उलूम एक आदमी के अंदर जमा कर दिए जाए, वो डॉक्टर भी हो, इंजीनियर भी हो, वो आलिम भी हो और वो लॉयर भी हो, ये नहीं हो सकता। दुनिया के अंदर हर इल्म की किस्में हैं, उसके अंदर स्पेशलाइजेशन होती है, तो इसी तरह दीनी मदारिस जो है वो स्पेशलाइज है इस्लामिक उलूम के अंदर। आप देखें कि कोई कॉलेज, कोई मदरसा, कोई स्कूल, कोई यूनिवर्सिटी हाफिज पैदा कर रही है, हाफिज कुरान। जब रमजान के अंदर तरावी की जरूरत होती है, क्या किसी मस्जिद को आपने कभी ऐलान करते हुए सुना कि हमें हाफिजों की जरूरत है, हाफिज लेकर आओ? ये सारे उपाद जो पूरे पाकिस्तान के अंदर तरावी पढ़ाते हैं, ये कहां से पैदा हो रहे हैं? किसी कॉलेज से, किसी मदरसे से, किसी यूनिवर्सिटी से? ये मदारिस से पैदा हो रहे हैं। आप ये जानिए कि अगर कोई शख्स किसी को मालूम करता हो कि कोई मसला निकाह का, तलाक का, बैर सिरा का जायज है, हलाल है, हराम है, इसको बताने के लिए कोई इंतजाम किसी कॉलेज में, किसी यूनिवर्सिटी में है? लेकिन किसी कॉलेज, किसी यूनिवर्सिटी, किसी स्कूल में इंतजाम नहीं है, लेकिन दीनी मदारिस है जो बाहर ये खिदमत अंजाम दे रहे हैं, ऐसे उलमा तैयार कर रहे हैं जो वक्त पर लोगों को शरीयत का हुक्म से आगाह कर सके और लोगों को बता सके कि शरीयत का हुक्म क्या है। ये खिदमत अंजाम है, ये इसके लिए स्पेशलाइज है। इनसे यह कहना है तुम इंजीनियर को नहीं बनते, तुम डॉक्टर के नहीं बनते, तुम लॉयर के नहीं बनते, ये ऐसा ही है जैसे किसी इंजीनियर से कहा जाए कि तुम डॉक्टर क्यों नहीं हो और किसी डॉक्टर से कहा है तुम इंजीनियर क्यों नहीं हो।
ये सवाल बार बार हमारे सामने रखा जाता है, इसका बार बार जवाब दिया जाता है। एक बात मैं आपको यहाँ पर यह भी अर्ज कर दूं कि पिछले दिनों रजिस्ट्रेशन के सिलसिले में हमने अपने बयान में भी ये बात कही है कि रजिस्ट्रेशन के सिलसिले में खुद हमारी बराह रास्त आर्मी चीफ साहब से मुलाकात हुई, वजीर आजम से मुलाकात हुई। वजीर आजम ने एक मुसब्बदा कानून पर दस्तखत कर दिए, दस्तखत करने का माना है तो उसको मंजूर कर दिया और वो कमेटी के अंदर चला गया, पहली खामी की उसकी हो गई और उसको आर्मी चीफ ने भी मंजूर कर लिया, हमारे सामने दबाही मंजूर कर लिया। लेकिन बाद में जब उसके निफाज का वक्त आया तो अचानक टेलीफोन आ जाता है कि उसको ये रोक दिया, और वो टेलीफोन उसकी वजह से वो सारी कार्रवाई एकदम शुरू कर दी है। मैं अपना दरी साहब एक हफ्ता इस्लामाबाद में इस काम के लिए पड़े रहे और उसके नतीजे में एक ड्राफ्ट पर इत्तेफाक हुआ, लेकिन अचानक टेलीफोन आ जाता है कि इसको रोक दिया जाए। सारी काबीना मंजूर कर चुकी, असेंबली मंजूर होने जा रहा है, वजी आजम मंजूर कर चुके और एकदम से टेलीफोन आ जाता है कि इसको रोक दिया जाए, और फिर उसके नतीजे में असेंबली खत्म हो जाती है और वो कानून दूर कसूर रह जाता है। ये सुलूक हमारे साथ हो रहा है, कब तक हम ये सुलूक बर्दाश्त करते हैं, कब तक हम मदारिस को जलील करते रहे, कब तक हम इस चीज की जिल्लत बर्दाश्त करते रहे और इस बात के तहरे सहते रहे कि ये पता नहीं चलता कि कौन चला रहा है इसको, और ये तहरे सहते रहे कि डिस्टर्ब नहीं होते। इसलिए आज हमारे इस इजलास के अंदर यह तय किया गया है कि हम अपने वजूद के तहफ्फुज़ को और दीनी मदारिस को बरकरार रखने पर और उनकी आजादी और खुद मुख्तारी बरकरार रखने पर हम सब एक पेज पर हैं, हम सब अल्हम्दुलिल्लाह मुत्तफिक हैं और इस बात का अज़्म किए हुए हैं कि हमें मदारिस की आजादी और खुद मुख्तारी का हर कीमत पर तहफ्फुज़ करना है और कोई ताकत दुनिया की हमें उसे नहीं रोक सकती। हकीकत यह है कि बैरूनी एजेंडे पर हमारे यहाँ बहुत से काम होते हैं और अब मगरबी दुनिया पर यह बात वादे हो गई है कि हमारे रास्ते में अगर कोई रुकावट है तो ये मदरसे हैं और ये एलजीबीटी का प्रोपेगेंडा करते हैं तो ये उनका रास्ते पर रुकावट बनते हैं। ये अगर सरमायादाराना निजाम की हिमायत करते हैं तो ये लोग इसकी मुखालफत करते हैं, सूद की ये मुखालफत करते हैं, ये एलजीबीटी की मुखालफत करते हैं, ट्रांसजेंडर एक्ट की मुखालफत करते हैं। लिहाजा हम दरहकीकत बैरूनी ताकतों का निशाना है और हमारी हुकूमत और हमारे इदारे अफसोस है कि इस हकीकत का इदराक नहीं कर पा रहे और उसकी वजह से हमारे साथ इस किस्म का सलूक हो रहा है और आज हम इस सलूक पर सरापा एहतजाज है। और ये समझ लीजिए कि किसी शख्स को या किसी इदारे को इस हद तक ही दबाया जा सकता है। एक हद ऐसी आती है कि जिसके बाद वो दबना कबूल नहीं करूँ और मुझे ऐसा लगता है कि मुझे डर लगता है कि कहीं वो इन हुकूमत के और फौज की तरफ से इन इकदाम के नतीजे में वो हद ना आ जाए। बस ये गुजारिश आप हजरात को करनी थी कि यह पैगाम हमारा सारी दुनिया में पहुंचा। मतलब सवाल आपसे यह है कि इससे पहले भी बहुत ये चीज हुई है, आपके सामने मुख्तलिफ लोग बैठे हैं, जो कोई सवाल करे पहले पूछने की सवाल करे। ठीक है, आपसे सवाल है, इससे पहले भी कई दफा ये चीज सामने आई है कि मदारस जो है उनके ऊपर पाबंदी की बातें भी हुई है, जो मदारस को बदनाम करने के लिए तरह तरह की बातें जो है वो सामने आई। इसी आज भी आप जिस डीजी ISPR का बयान लेकर सामने आए, इनकी तरफ से भी इसी तरह मदारस के हवाले से कहा गया है और आप लोगों ने इसी तरह प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हैं, खासतौर पर हनीफ भाई का ये और मुफ्ती साहब तो ये करते रहते हैं, लेकिन उसके बावजूद दो चार दिन ये होती है शोर शराबा होता है, उसके बाद फिर चुप होकर बैठ जाते हैं, कोई हल नहीं आज तक निकाला गया कि क्या मदारस के खिलाफ इस तरह की जबान जो बोली जा रही है उसको किस तरह से बंद किया जाए। देखिए हमने जहाँ तक जितने तरीके मुलाकात के जरिए, बातचीत के जरिए, मुफाहमत के जरिए बात समझाने के कितने तरीके हो सकते हैं वो हमने अल्हम्दुलिल्लाह कोई कसर मूवमेंट को वजीर आजम से, काबीना से, आर्मी चीफ से, फौज के बड़े नुमाइंदों से, छोटे नुमाइंदों से हमने हफ्ता मुख्तार खुलकर बयान किया है, अपनी शिकायतें वादे की हैं और अपने दलाइल दिए हैं। दलाइल के मैदान में उनकी तरफ से कोई जवाब नहीं आता, किसी हमारी जमीन का उनके पास कोई जवाब नहीं होता, बस
उसको लटकाने की बात की जाती है, अच्छा ठीक है देखेंगे हो जाएगा हो जाएगा, बारोकात जैसे यह बात इजाबान इस्तेमाल की जाती है, बारोकात कहती है भाई ठीक है आज नहीं तो कल हो जाएगा, इस तरीके से उसको लटकाया जाता है। और मैं जो आपको वाकया सुनाया कि हमने बराह रात डी जी सी से आर्मी चीफ से और इन सबसे मुलाकातें की, पहले वजीर आजम से हो चुकी थी और तय हो चुकी थी सब सब बात, लेकिन हमसे कहा जाता है कि हो गया और फिर बाद में चलता है कि नहीं हो, तो हम क्या करें हमारे पास क्या, आप बताइए क्या क्या रहता है। अच्छा इसी तरह की आर्मी अगर दोबारा कहीं ऑपरेशन शुरू होता है मदारस के तो क्या लाहेमल क्या होगा? देखिए ऑपरेशन देखें, ऑपरेशन भी अस्पताल कोई आसान काम नहीं है, जैसे सब जान है इनके खिलाफ जो ऑपरेशन करेगा वो दस मरतबा सोचेगा हजार मरतबा सोचेगा, तब उसको को जरूरत नहीं होगी कि वो ऑपरेशन करे बल्कि منظر اسی میرا نام ہے سوال یہ ہے کہ سب سے اہم شخصیات سے آپ کی بات چیت ہو گئی ہے اور پھر بھی مسئلہ حل نہیں ہو رہا تو ریاست کون چلا رہا ہے؟ حضور والا یہی تو ہمارا سوال ہے کہ جو عالم شہود میں اور عالم غیاب میں فیصلہ کن مراکز ہیں جب بات ہو جاتی ہے تو پھر جب رکاوٹ کی عالم غیاب سے نازل ہوتی ہے اس کے بارے میں نہیں بتایا جاتا، اور جیسے میں اپنے اسٹیٹمنٹ میں بتایا ہے کہ جب حکومت کو فتوے کی ضرورت ہوتی ہے مارکیٹ میں اس کی ورتھ کیا ہے، اس وقت پھر ان فقیروں کے پاس آتے ہیں، اور یقین جانے کہ ایک بار نہیں چار چار چھ سے بار جل کر آتے ہیں تب ہمیں پہچانتے ہیں، اور اب اچانک جو ہے ہم نامعلوم ہیں۔ اچھا مدارس کے وجود کو مان رہے ہیں کہ 50% مدارس برسر زمین ہے لیکن ان کے چلانے والوں کو پتہ نہیں، اس لیے پورے پاکستان کے مدارس کو چلانے والوں کے نمائندے یہاں بیٹھے ہوئے ہیں، تو اگر کسی کو کسی مدرسے کے پتہ نہیں ہے تو رابطہ کر کے بتا دیجیے۔ جو سوال آپ نے کیا ہے یہ پوری قوم کا سوال ہے، یہی سوال ہمارا بھی ہے، جب ہمارے بارے میں یہ کہا گیا کہ 50% مدارس کا پتہ نہیں کون چلا رہا ہے، تو فوراً میں نے میرے ذہن میں جو بات آئی وہ یہ کہ یہاں یہ بھی بتا دیں کہ ملک کون چلا رہا ہے، تو بھی پتہ ہے یا نہیں پتہ۔ عثمانی صاحب میرا سوال آپ سے یہ ہے کہ آپ نے جیسے فرمایا کہ آپ کی متعدد بار تمام حکام سے ملاقات ہوئی، عسکری حکام سے بھی رابطہ آپ کا ہوا، آپ کی سنوائی کہیں نہیں ہو رہی، آپ سے بات کی جاتی ہے اس پہ عمل درآمد نہیں ہوتا، دوسری جانب اگر آپریشن کی صورت حال بنتی ہے تو کیا تصادم کی طرف صورت حال چلی جائے گی؟ پھر دیکھیے ہم تصادم چاہتے ہیں، ہم آخر وقت تک اس بات کی کوشش کرتے رہیں گے، کرتے رہے ہیں اور کرتے رہیں کہ تصادم کی نوبت نہ آئے، لیکن جب کسی کو اتنا دبائے اتنا دبائے کہ اس کے پاس کوئی راستہ نہ رہے، تو ہمارے پاس ایک سودا کا شیر سنائی آپ نے سنایا ہے کہ بادل اگر رنجیت سا کا سر نہ ہو سکو تو وہ ہم اس پر مجبور ہو سکتے ہیں، کیا کریں اگر کوئی ہماری سرمائی نہیں ہوتی تو پھر ہم نہیں چاہتے کہ سادو، لیکن اگر ہمیں مجبور کیا گیا اور دیوار سے لگایا گیا تو پھر اس کے سوا ہمارے پاس کوئی چارہ نہیں ہوگا کہ ہم بھی اپنا سر کھونے کے لیے بات پیدا کریں۔ اچھا اس بات میں ہے ولا تتمنوا لقاء العدو تم تصو اپنے مخالف سے تصادم کی تمنا نہ کرو، یعنی یہ ہمارا آپشن نہیں ہے، لیکن اللہ کے رسول نے فرمایا کہ فیضا لطیف ہوں جب تمہارا سامنا ہو جائے تو پس وجود پہ ثابت کر دوں۔ اچھا مفتی صاحب میرا سوال یہ ہے، آپ نے بیرونی طاقتوں کی بات کی ہے کہ بیرونی طاقتیں نہیں چاہتی یہ سب کچھ ہو، تو کیا جنہوں نے پریس کانفرنس کی ہے ڈی جی آئی ایس پی آر نے، تو کیا وہ کسی کے ایجنڈے پہ انہوں نے یہ سب کچھ کیا ہے، آپ کیا سمجھتے ہیں؟ دیکھیں ہم قیادات اور گمانوں پر بات کریں، لیکن جو درد عمل نظر آ رہا ہے ہمیں
اور جو ہمارے پاس ان ملاقاتوں کے دوران جو صورتحال ہم نے دیکھی ہے وہ ہم آپ کو پوری آپ کے سامنے بیان بھی نہیں کرتے. اس پوری صورتحال کے نتیجے میں ہم کس نتیجے پر پہنچے ہیں کہ در حقیقت یہ کسی بیرونی دباؤ کا نتیجہ ہے جس کی وجہ سے ہماری معقول باتیں بار بار کی ہوئی باتیں بار بار کے مذاکرات وہ کامیاب نہیں ہو رہے اور کسی مرحلے پر جا کر اچانک یہ حالات اس بات پر ذرا کر رہے ہیں کہ کوئی بیرونی دباؤ ہے جس کی وجہ سے ہمارے ساتھ یہ اچھا مفتی صاحب یہ آخری سوال کا جواب دے دیں. آپ نے جو ہے وہ اتنی یہ اہم باتیں کی اور یہ بڑی ایک تشویشناک بات ہے کہ دینی مدارس میں اس طریقے کی بات ہو رہی ہے. ملک کے حالات بھی آپ کے سامنے ہیں, معیشت کے بھی, لا اینڈ آرڈر کے بھی, اور آپ خود بھی ایک بڑی سوچ رکھتے ہیں, تو ان حالات میں ملک کو کہاں دیکھتے ہیں؟ ہم سیاسی لوگ جو ہے تعلیم اور اس وقت ہم تیل کے تعلیم اور مدارس کے موضوع پر بیٹھے ہیں. جو آپ سیاست کا جو سلسلہ گرم ہے اور جس طرح ملک اس طرف جا رہا ہے اس کے لیے ہمیں موقع نہیں ہے کہ اس پر ہم کوئی طویل گفتگو کر سکتے. لہٰذا ہم مدارس کی حد تک آج آپ سے گفتگو کرنے کے لیے بیٹھے ہیں اور ہم اپنا ٹکڑا آپ کو سنانے کے لیے بیٹھے ہیں اور یہ ٹکڑا ہم چاہتے ہیں کہ پوری قوم سوچے اور پورے گاؤں میں ہمارے پاس جائے کیونکہ ہمارے خلاف پروپیگنڈا کیا جا رہا ہے, ہمیں بدنام کیا جا رہا ہے, ہماری حقائق کو مسخ کیا جا رہا ہے. اس لیے ہمیں ضرورت پیش آئی کہ ہم یہ پریس کانفرنس کریں اور یہ اعلانیہ جاری ہے. انتشار ملک کے بے شمار مسائل ہیں, سیاسی مسائل, معاشی مسائل, اندرونی مسائل, بیرونی مسائل, بے شمار مسائل, لیکن اس پر اب ہم مختصر وقت میں سب پر گفتگو کریں. صرف ایک بات درج کر دوں کہ حضرت عصری تعلیم کا نتیجہ یہ تو میں یہ بات کرنا چاہ رہا ہوں کہ جو حضرت نے ابھی عصری تعلیم کا مدارس میں یعنی جنرل ایجوکیشن کا ذکر کیا وہ حالیہ جو امتحانات ہوئے ہیں مختلف بورڈوں میں میٹرک کے مدارس کے طلبا نے الحمدللہ اس میں پوزیشنیں لی ہیں اور کئی بورڈوں میں تمام پوزیشنیں مدارس کے طلبا نے لی ہیں. حضرت سے درخواست سے دعا کروں. اللهم لك الحمد حمدا دائما ما تبارك لك الحمد حمدا خالدا ما تدور لك الحمد حمدا لا كنت على كل مطيه لك الحمد حمدا لا يريد طائر الا رقاع ولك الحمد حمدا عند قصة كل عين وتنفس كل نفس. اللهم صل على سيدنا ونبينا وحبيبنا ومولانا محمد النبي الامين وعلى اله واصحابه اجمعين وعلى كل من تبعهم باحسان الى يوم الدين. يا الله ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. يا الله يا رحمن يا رحيم يا كريم اقبل كرم يا مر تمام گناہوں کو معاف فرما. يا الله ہم سے شامت اعمال کا گرفتار ہے, اللہ ہمیں شامت اعمال سے جلد از جلد نکال دیجیے. یا اللہ اس میں جو ہمیں کرنے کا کام ہو کرنے کی توفیق عطا فرمائیے. یا اللہ ہمارا ملک پاکستان, ہمارا پیارا ملک پاکستان وہ طرح طرح کی سازشوں کے زد میں ہے, اے اللہ آپ کی رحمت سے اس کی حفاظت فرما, اس کو اعلیٰ ترقی اور استحکام عطا فرما. یا اللہ جو خطے اس کو گھیرے ہوئے ہیں خطوں کا اعلیٰ فما فرما. یا اللہ آپ کی رحمت سے پاکستان جس کام کے لیے بنا تھا کہ یہ اسلامی ریاست بنے اور اس میں لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کا کلمہ بلند ہو, اے اللہ اس مقصد کے لیے اس کو گامزن فرما اور ہمارے کو کام کو ہمارے دعما کو اور ہم سب کو اے اللہ ہدایت عطا فرما کہ ہم اس مندر کی طرف پیش قدمی کریں اور جو ہم غلامی کی زندگی بسر کر رہے ہیں اور مغرب کی غلامی کی زندگی بسر کر رہے ہیں, یا اللہ اس کے اندر نجات فرما. یا اللہ فلسطین کے مسلمان کی مدد فرما. یا اللہ فلسطین کے مظلوموں کی مدد فرما. یا اللہ اپنے رحمت سے ان مجاہدین کی مدد فرما جو آپ کا نام لے کر اسرائیل اور امریکہ کے خلاف کھڑے ہوئے ہیں. یا اللہ اپنے رحمت سے ان کو فتح مبین عطا فرما. یا اللہ ان کو فتح مبین عطا فرما. آمین. یا اللہ ان کو عافیت کے ساتھ جلدی سے جلدی یا اللہ فتح مبین اور مدد عطا فرما. اللہ ان کے اوپر اسرائیل کے اوپر اپنا عذاب نازل فرما. یا اللہ اسرائیل پر اپنا عذاب نازل فرما. اللهم انزل عليهم بعثك الذي لا تردها عن قوم المجرمين. آمين. اللهم خذهم اخذ عزيز مقتدر. آمين. اللهم خذهم اخذ عزيز مقتدر. آمين. يا الله هم تكبر الهي فتح فرما. اللهم لا تدع لنا ذنبا الى
اللہ